चांदनी बेगम, मुसन्निफ़ा कुरुतुलैन हैदर। चौड़े किनारे की साउथ इंडियन साड़ी, ढीला जोड़ा, गले में कुंदन का जुगनू। सफ़िया सुल्तान ने कदे आदम आईने में सरापा पर नज़र डाली। स्कूल खोलने का इरादा है, आपके मशवरे बहुत कीमती होंगे। बेबस, सर्द तैश और बेपनाह नदामत से लरसते हुए वो दरवाजे की तरफ बढ़ीं। हरे सैंडल्स दिखाई पड़े जो शहला उनके लिए निकाल कर रख गई थी। उनको ठोकर मारी। मज़ीद इंतकाम की गर्ज से वो बोसीदा अन्नाबी दोशाला भी ओढ़ लिया जो हमेशा घर वालों के ज़ेरे बहस रहता था और उनके बचपन में उनके लिए ख़रीदा गया था। बाहर निकलीं। सारे घर में अचानक बड़ी गहमा गहमी सी महसूस हुई। गालिबन आज शाम ही शहला ने सबको बतलाया था। खादमाएँ भागी भागी फिर रही थीं। कवाड़ खुलते थे, बंद होते थे, बंद होते थे, फिर खुलते थे। हर तरफ से खुशबुओं की लपेटें आ रही थीं। गोया जरीना, रानी दुल्हन, शहला, सलीमा सबने मिलकर फ्रांसीसी अतरियात के कंटर बहा दिए हों। नूरन गुनगुनाती हुई बरामदे से गुजरीं। ड्राइंग रूम से अरशद हुसैन और विक्की मियाँ के कहकहे बुलंद हुए। सफ़िया अपने कमरे में जाकर दरीचे में खड़ी हो गईं। चंद लम्हों बाद शहला की कार रवाना हुई। अरशद हुसैन सामने, सलीमा, बनी और जिम्मी पिछली सीट पर। सफ़िया फिर गैलरी में आईं। जरीना अपने कमरे से बरामद हुईं। उदा रेशमी गरारा, पश्मीने की शाल, चेहरा दिली मुसर्रत से जगमगा रहा था। सफ़िया पर नज़र पड़ी। रेडी, शाबाश, मगर फिर वही बोसीदा दोशाला ओढ़ लिया। सफ़िया, कुछ तो ख्याल करो, गैर आदमी दामाद बनने वाला है, क्या सोचेगा? ऐसी भी क्या सत, ऐसा हुलिया ना बनाओ कि लोग तुमको बिल्कुल पीपल से उतरी समझें। हैं? और कोई शाल नहीं? लाओ मैं दे दूं। नूरन, नहीं। सफ़िया टस से मस ना हुई। ठीक है, सर पे 2 सींग भी लगा दो और फुल बूट पहन लो। अच्छा जाओ, कार में बैठकर हान बजाओ, तभी दुल्हन निकलेंगी। सफ़िया खामोशी से बरसाती की तरफ चल दी। जरीना ने बहार आरा बेगम को पुकारा, जिनकी विक्की से शादी उनके घर वालों के लिए एक मौजज़ा ही थी। चट मंगनी पट ब्याह। गरीब माँ बाप ने फूलों का जेवर पहनाकर विदा किया था। नवासी की रुखसती के बाद इलायची खानम गांव से वापस ना आई थीं। उनके लिए पेंशन मुकर्रर कर दी गई थी। अल्लाह की कुदरत। नूरन को आवाज़ दी, अरे रानी दुल्हन को बुलाओ भई। आते हैं बजिया। बाहर आईं। अफशाई गरारा से का जोड़ा, शाहतोश की शाल, कानों में हीरे के बुंदे, कलाइयों में सुर्ख कांच की चूड़ियाँ। नंद भावज दर में खड़ी हुईं। घर का बेदी चांद सुनकुन लेने की खातिर सामने आ गया। जरीना सुल्ताना की आंखों में बिसात के आंसू थे। उनको ऐसा महसूस हुआ जैसे चांद ने मसरूर शरारत से उनको विंक किया। तुम्हारे मियाँ का संघार ख़त्म नहीं हुआ? रानी दुल्हन हंसने लगीं। दार्जिलिंग से लैला बात कर रही हैं। ओहो, जब से मैसूर से वापस गई हैं, ना ख़त ना फ़ोन भी आज किया, 15 दिन बाद। पिंकी तक को ना लिखा। जरीना ने अभी से सास वाला रवैया इख्तियार कर लिया था। क्या शेरवानी, चूड़ीदार पाजामा में मलबूस विक्की मियाँ शादाओं फरहां बरामदे में आए। क्या हुआ? अरे बजिया, वो लोग दार्जिलिंग की बदअमनी की वजह से बड़ी मुसीबत में फंस गए थे। बेहद माली नुकसान हुआ। शुक्र है जानें बच गईं। अरे तो इत्तला तो करते। लैला कह रही थीं उन्होंने आर्ज रवाना होने से पहले कलकत्ते में रात को कई बार कोशिश की, लाइन नहीं मिली। फिर उनके वालिद अपने बेटों को अमेरिका ट्रंक कॉल करने में जुट गए। वो तीनों मुख्तलिफ शहरों में रहते हैं। अब बहन के ब्याह और मामलात की देखभाल के लिए तीनों फ़ौरन वापस आ रहे हैं। शुक्र है अकेली लड़की हलकान होती जा रही थी, रानी दुल्हन ने कहा। लैला ने बतलाया, शोरश की वजह से वो इलाका बिल्कुल कट ऑफ हो गया था। हमने खुशखबरी सुनाई तो वो भौंच की। कुछ कह रही थीं? जरीना ने दरियाफ्त किया।
بارہا پوچھا کس سے؟ کس سے؟ ہم نے چلا کر شہلا کا نام بتایا۔ ایک تو لائنز خراب اور شاید وہ متوقع نہیں تھیں۔ ان کے ماموں اور شیلی دونوں فرمڈ قسم کے چلر اور یوں جھٹ پٹ فیصلہ بس سمجھو کلک کر گئے۔ بجیا شاہ صاحب اجلت چاہتے ہیں، ان کو جلد یورپ جانا ہے۔ اب شیلی اور پنکی آگے پیچھے دونوں کی تاریخیں۔ باتیں کرتے کرتے وہ تینوں تخت پر بیٹھ گئے۔ صفیہ نے بے دلی سے ایک دو بار ہارن بجایا، پھر کار کی کھڑکی سے لگ کر شب ماہ کے نظارے میں کھو گئیں۔ شہلا کے دفتر میں فون کی گھنٹی بجی۔ ٹونی نے بات کی۔ جی ہاں شکریہ، جی بس فیملی اور فیملی فرینڈز سب کارلٹن جا رہے ہیں، وہیں تشریف لائیے۔ جی میاں ابا ابھی پہنچتے ہیں۔ پچھلی سیٹ پر صفیہ آرام سے بیٹھ گئیں، پاؤں پھیلائے، چپل اتارے، انگوٹھے ہلائے اور چپل پہنے۔ فیملی اور فیملی فرینڈز، انگیجمنٹ ڈنر، ایک مہذب، نفیس، باضابطہ زندگی، باقاعدہ سماجی کارروائیاں۔ حد یہ ہے کہ وکی بھی کتنے ہوشمند ہو گئے۔ مقطع چقطع، لڑکی کے بزرگ اور سرپرست، ذمہ دار، پابند وضع، اسکوائر، صورت، آواز، لہجہ، قدموں کی چاپ وہی گھمبیر ہنکار، ایک دم میاں ابا انہی کی طرح برآمدے میں انہی کی آرام کرسی پر بیٹھ کر انتظامات کے لیے احکام صادر کریں گے۔ شہلا، ارشد، پنکی، لیلا، فیروزہ، برائن۔ گو فیروزہ آخر میں گورے کے متعلق ذرا گو مگو، پہلو بدلا، ناک کھجائی، لطف آ جائے اگر ادھر سے پروین اطلاع دیں۔ نور چشمی نے برائے پنکی آئرلینڈ کو گڈ بائی کیا اور یہاں پہنچ چکا ہو۔ محمل لیلا، مزہ آ جائے۔ ہاں ہاں ہاں، آواز نے مدھم سا قہقہا لگایا۔ ایک چنڈول بھی چلاتا ہوا اوپر سے گزرا۔ مزید راگ رنگ عنقریب ایک خشک ڈروب ٹپ سے رنگین چبوترے پر گرا۔ برساتی سے آویزاں اس کی بیل ہوا میں لرزی۔ دھوپ میں بیل کے زرد گلاب مرجھا کر پلائی ووڈ سے ترشے پھول معلوم ہوتے ہیں۔ خدا کی قدرت، ان کی بھی عجیب عجیب قدرتیں ہیں۔ چوبنگ گلاب، وکی پکا پان ہو گئے، مگر نباتات میں فلسفیانہ دلچسپی سدا بہار۔ خالی آدمی کیا کرے؟ فلسفے بھگارے، جبر و اختیار، فلانا ڈھمکا، آئیں بائیں شائیں۔ بجیا رخصت ہوئیں، پھر واپس آ گئیں۔ نہ جبر نہ اختیار، محض خاوند کی ڈھٹائی۔ گڑھی سے وداع ہوئی تھیں، کیسی شان و شوکت کے ساتھ۔ بیچاری پھاٹک پر ادھے رتھ، ڈولے ہاتھی، مہمانوں کی ٹیلے اور کون کون موٹر کاریں۔ نہ ان مہمانوں کے نام اب کسی کو یاد ہیں، نہ ان کی موٹروں کے۔ برٹش راج غائب، چیزیں غائب۔ پنکی کی گھوڑا چڑھائی، زرد جوڑا، شاہ مینا صاحب رحمہ اللہ سلام کے لیے لے جائے گئے۔ جلسہ اسی چبوترے پر۔ ہادی مہاراج کا رقص۔ اس وقت یہاں انگور کی بیل تھی۔ کیسا دور آیا کہ پروین نے عقد بذریعۂ ٹرنک کال، دولہا کوئن او.سی نہیں ملا۔ اس برساتی سے روتی بلکتی رخصت ہوئیں۔ چھنکی اور پارو نے انہیں سیڑھیوں پر کھڑے ہو کر کاہے کو بیاہی بدیس تروپٹس پر گئی۔ اب اسی برساتی میں پروین آ کر اترتی ہیں تو ایک مختلف ہنسی۔ کیسی بدلیں؟ آل چینج ایٹ دا نیکسٹ اسٹیشن۔ لاؤڈ اسپیکر پرانا اناؤنسمنٹ متواتر جاری ہے۔ بابی ڈیئر، بابی کیسے بدلے؟ مائی بونی از اوور دا اوشن، مائی بونی از اوور دا لی۔ برنگ بیک، او برنگ بیک، او برنگ بیک مائی بونی، مائی بابی ٹو می، ٹو می۔ ایک آنسو گرا۔ کھلنڈے محبت والے لڑکپن میں تینوں بہنوں کو کیسی تفریحیں کرواتے تھے۔ انگلش پکچرز، سیر سپاٹے، ہو ہک۔ ایک بار بسمل کی آرزو کی شوٹنگ دکھلانے بھی تو لے گئے تھے۔ اختری فیض آبادی، آئیڈیل فلمز، متصل AIR۔
اختری اور ان کے دور کی مت بن گئی، قمبر علی کی بھی۔ دھیرے بہو ندیا، ہم تو اس پار نہ جا سکے۔ قمبر کی بھتیجی لیلا صندل فروش ریڈ روز ہاؤس سے رخصت ہو کر اس پار آ جائیں گی۔ شہلا اپی، آپ کی چھوٹی خالہ کا ایگو بہت بڑا ہے۔ میرا ایگو؟ میرا؟ ایک بڑا سا آنسو گود میں رکھے پرس پر ٹپکا، وڈ روز کی طرح، اس بیل کے زرد گلاب جیسا نازک پھول۔ موسم تبدیل ہوتا ہے تو گلے چوبیں بن جاتا ہے۔ نہیں بدلی تو میں، صفیہ سلطانہ، وہی صوفیانہ رنگوں کی ساڑیاں، وہی مدرسہ، وہی ٹائم ٹیبل، وہی اسٹاف۔ وزاداری ہو تو ایسی، شاباش۔ پیروں پہ نگاہ کی، فل بوٹ، ناک میں ہڈے کا بلاک بطرز زولو، سر پہ ناگا سینگ، وہ چھیلا چمڑا فروش پوستی پوش، مجھے جو جاگیر دیتا ہو نہ دے۔ دور گجر کی بجا، سرما کی سست رفتار رات۔ شام سے اب تلک اتنا کچھ ہو گیا اور ابھی محض 10 بجا ہے۔ یہ لوگ اندر کیا میسکوٹ کر رہے ہیں؟ یہ مکان رازوں سے لبریز ہے، گویا اگلے وقتوں کا فری میسن لاج، عوام جسے جادوگھر پکارتے ہیں۔ میاں ابا بھی فری میسن تھے۔ یہ مکان بھیدوں سے پر ہے، جیسے سیب سے لدے گھنے درختوں میں چھپی کوئی پرانی پہاڑی خالی کوٹھی۔ یہ سب مشتبہ کیریکٹر ہیں۔ اب وہاں کینڈل لیٹ نائٹ ڈنر ہوگا۔ پوس کی ٹھنڈی رات میں پرچھائیوں سے معمور سرائے، اس کے اندر بھاری سلور اور سرخ گلابوں سے لدی میز پر لکوں اجنبی چہرے۔ تو ایسی مانک بائی، فلی ضرور اپنا پارسی دگلا پہن کر آیا ہوگا، خاص موقعوں پر پہنتا ہے دگلا۔ دگلے والی پلٹن دادا میاں کے زمانے میں چھاؤنی محمد باغ۔ جنرل اور مسز کھنہ بھی ہوں گے، اور کون جن سے بہت میل جول ہے۔ پائن بخش سنگھ خاندان، انعام علی والے، کمار چودھری لوگ۔ لاج کے گرینڈ ماسٹر وکی صدارت کریں گے۔ کوئی میرا دوست نہیں۔ ماگھ کا خنک چاند آنکھوں میں اترا، شبنم آلود سرسبز سراپا میں سرایت کر گیا۔ سروں کے درخت بھی اندر موجود ہیں، سر۔ ورکش کنیا، وکی جب دیوان مفکر شاعر تھے، 4 دن کی چاندنی کو چندر پربھا پکارتے۔ ششی کانتا، مون لائٹ سوناٹا، روہنی، دیو مالا میں چندر ماں دیوتا کی بیوی۔ اس لڑکی کو سمجھاتے جاتے۔ ان دنوں کادمبری پڑھ رہے تھے۔ تشبیہ استعارے میں گفتگو۔ کادمبری ہیم کوٹ سے وترالاندی کے تٹ پر آتی تھی۔ چاندنی ہمالیہ سے ہماری ندی کے کنارے اتری ہیں۔ ارے بھائی صفیہ، قاسم صاحب نے اپنی نئی کوٹھی کا نام ندی کنارے رکھ لیا۔ ڈیم گڈ۔ اچھا بھائی چاندنی، بات سنو۔ راج کمار چندر پیڈ چاند کا باسی تھا، ہم بھی مہتاب گزیدہ ہیں، اور صفیہ بیگم تم مہا سویتا دیوی کی طرح اچھور جھیل کے کنارے بیٹھی ہو، اور طوطے ہی طوطے۔ مہا سویتا دیوی تو کلکتے کی ایک لیفٹسٹ رائٹر ہیں۔ نہیں، وہ مہا سویتا دیوی جو اچھور جھیل کے کنارے بیٹھی ہے۔ یہ سب کادمبری کے کیریکٹر جو ہیں، یہ کوئی عجوبہ خیالی مخلوق تھوڑا ہی ہیں، ہم ہی لوگ ہیں اور ہمارے اندر کے طوطے۔ تمام کہانیاں یکساں ہیں صفیہ بیگم، سارے انسان اور ان کے المیے ایک سے ہیں۔ مصیبت کرب و بلا مذہب اور قوم اور ملک اور زمانے کی تخصیص کر کے نہیں آتی۔ میں مہا سویتا دیوی جو اچھور کے کنارے بیٹھی ہوں، جبکہ 20ویں صدی کے خاتمے میں 13 برس باقی ہیں، جب سال نو کے پہلے مہینے کی 25ویں شام سارے طوطے اڑ گئے، اب سارا عالم نباتات و جمادات، چرند پرند، طیور و وحوش میرے اندر ہوں تو کیا، اور ساری کائنات کھوپڑی میں گھس جائے تو کیا؟ کھوپڑی میں محض ٹھنڈی مٹی گھستی ہے، گرم راکھ بھوبھل۔
स्वीट पी और सूरजमुखी और गुलदाउदी चुपके पड़े रहे। आधी रात के राग चंद्रकौंस के मानंद चांद की किरणें महताबी पर फैलीं। वो हज़ारहा महताबियाँ संगी जाली के जंगले वाली वस्त में मुस्नद पर बेगम राजा रानी मौसीकारों से चंद कौंस सुनते थे। पीछे कदम के पत्ते और रंगीन चिलमनियों वाले सुबुक 2 मंजिला मुनकश मकान और ताकों में गुलदान और हौज़ में लाल कवल और सफ़ेद बत और राजा के हाथ में जामो सबू और रानी के हाथ में फूल और डोमिनियो के हाथ में मजेरे और तंबूर और आबे ज़र और रंगों में उनका किस्सा मुख्तसर और अटल तौकीद का उसे दीमक न खा जाए। और उस महताबी पर बेला डोमनी मेहमानों की फरमाइश पर बेला फूले आधी रात गजरा में के दीमक छिपकली बज्जो गेले डारवन। चांदनी भी अक्सर इस चबूतरे पर आन बैठती थीं, निटिंग करती, पाक साफ डाल से टूटी। इतनी बड़ी दुनिया में उसका मान गौन करने वाला कोई नहीं। आग हवा पानी अनासिर ने उसका कतबा लिखा। विक्की ने अपना कतबा भी सोच लिया। अच्छा जनाब, ये भी हो गया, अब इसके बाद? लाजवाब। विक्की जो बात करेंगे अनोखी। और शहला बेगम का, मिलॉर्ड, अब मैं अपना ब्रीफ पेश करती हूँ। सैयद अरशद हुसैन घोड़े बेचकर सोए हैं। स्कूल का नाम सोचने के चक्कर में आज मगरिब के वक्त इस्तिग़फ़ार की तस्बीह भी रह गई। तौबा इस्तग़फ़ार, तौबा इस्तग़फ़ार, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी, उंगलियों पर गिन लूँ। कमलख्त स्याह साड़ी में मलबूस, आंचल से सर ढांपे, सफ़ेद सूरत वाली एक औरत, चीनी की मूरत, चांदनी में चमकते चबूतरे पर नमूदार हुई। झुक कर एक वुड रोज़ उठाया, पलटी, सफ़िया सुल्ताना को निगाह भर के देखा। आंखें चमकी, चेहरे पर जैसे सफ़ेद पाउडर। अरे, सफ़िया के मुंह से साख्ता निकला, बेला। वो फर्राटे के साथ चबूतरे पर से गुजरी और बाग के सुनहरे धुंधलके में गायब हो गई। तेज़ रफ्तार, जैसे बादे सरसर, बगोला, कदम रखने का अंदाज अजीब, सरसर निकल गई। सफ़िया हैबत ज़दा देखती रह गईं। घिलघिली बंदी, हलक में कांटे चुभे, लर्जा चढ़ा, ठंडे पसीने आए, पिंडलियों पर चूंटियाँ रेंगीं। बमुश्किल हिम्मत करके दोबारा पुकारना चाहा, बेला। उनकी अंदरूनी आवाज़ ने बहुत ही आहिस्ता जवाब दिया, चांदनी बेगम। ज़रीना रानी, दुल्हन और विक्की मियाँ टोनी को पुकारते गैलरी में आ चुके थे जब दफ्तर में फिर टेलीफोन बजा। विक्की लपक कर अंदर गए और शहला से बात की। हाँ, अभी आए। तुम्हारी तारीख ही तय कर रहे हैं भाई, बस 5 मिनट में पहुँचे। दोनों बेगमात नज़ाकत से पाइंचे संभाले सीढ़ियाँ उतरी, पीछे पीछे शाल और सैंडल्स उठाए नूरन। नौजवान टोनी कंध भर के बरसाती में कूदे, कार का दरवाज़ा खोला। उसी फुर्ती से उनके वालिद अगली सीट पर मुड़ के उचकती नज़र डाली। ओहो, सफ़िया तो इंतज़ार करते करते सो गईं। टोनी ने उनको जगाने के लिए हान बजाया। ज़रीना ने पिछला दरवाज़ा खोला। उठो भाई, ये लो नई शाल, तुम्हारी साड़ी के बॉर्डर से मैच करेगी। लो, और ये मनहूस चादर उतारो। अल्लाह की कसम, कल ही अंगूरी को ना दे दी हो तो मेरा नाम बदल देना। उठो सफ़िया, ज़िद नहीं करते। वो टस से मस ना हुई। विक्की फिर मुड़े। ये शालों का मसला इस वक्त क्यों हल किया जा रहा है? और देर ना लगाओ बजिया, चलो टोनी। बेटे ने इंजन स्टार्ट किया। बैठिए फुफ्फी जनिया, अम्मी, ये जगह तो सही। माशाल्लाह, क्या गज़ब की नींद पाई है। तो भाई, इधर सिर को तो हम लोग भी बैठ जाएं। सफ़िया उसी तरह सीट पर नीम दराज रहीं। ज़रीना ने नूरन को बुलाकर उनके पैरों की तरफ इशारा किया। खादिमा ने दोनों कोल्हापुरी आहिस्ता से उतारे। फेंको उन्हें बाहर। बड़ी बेटियाँ गरजीं, सुबह अंगूरी से कहना कूड़े में ले जाए। नूरन ने तामीले हुक्म की। सीमेंट के रास्ते पर पट से उनके गिरने की आवाज़ आई। सफ़िया बदस्तूर आंखें मूंदे साकत
लेटी रहीं, गोया क्या मदाम रे कमेयर की तस्वीर जो मुसव्विर डेविड ने बनाई थी। नूरन ने एक सैंडल उनके दाएं पांव में पहनाना चाहा। अचानक दहलकर चिल्लाईं। जरीना और रानी दुल्हन ने सफिया को झंझोड़ा और खौफनाक चीखें मारी। मरने से कुछ देर पहले बरज़ख कायम कर दी। सब नक्शे सामने आ गए। समावात में नौरानी पैकरों के शामियाने लगे हैं। नीचे कठपुतलियाँ चल रही हैं। आवाज़ें सब में से निकलती मालूम होती हैं। आवाज़ एक ही है। लिखा है कि हक हकीकत वाहिद है, लेकिन मुतनव्वे और कसीरुल जहत है। मिलाड, पीपल उस तौर से उगा कि आधा अहाते के अंदर है, आधा बाहर। दरख्त की कोह 3/4 अंदर है, 1/4 नदी के रुख, लिहाजा इसे अहाते के अंदर तस्वुर किया जाएगा। मेरे मुअज़्ज़ज़ दोस्त ने सवाल किया है कि तस्वुर और हकीकत में क्या फ़र्क है। मिलॉर्ड, इंसान का चेहरा बैक वक्त 2 सिमत है। एक रुख ताहयात दुनिया में रहता है, एक ताहयात सूए अहाता सितारा बेगम। मिलॉर्ड, डॉक्टरों की राय थी शायद इज़्तिरारी कैफियत में कोई अचानक जहनी धचका पहुंचने के बायस हरकत क़ल्ब बंद हुई। मरहुमा के पुराने न्यूरोलॉजिस्ट के मुताबिक अंदरूनी सदा के अलावा हेलुसिनेशन यानी फ़रेब नज़र भी एक वजह हो सकती है। सुबह को जब जनाजा अहाता सितारा बेगम रवाना हुआ, मोटरें आहिस्ता आहिस्ता शहर की जानिब बढ़ीं। मकान पर ख़वातीन का तांता बंधा। मानक बाई ढोंडी के हमेशा की माहिर मुंतज़िम थीं। उनकी तजवीज़ पर माइक्रोफ़ोन लग गया और बरसाती के वुड रोज़ के ऊपर लाउड स्पीकर, ताकि गाड़ियों के नंबर और ड्राइवरों के नाम अनाउंस किए जा सकें, जैसा मुसर्रत की तकारीब पर होता है। बॉबी अपने लड़के के सहारे मोटर से उतरे। बड़े भाई और बहन से गले मिलकर खूब रोए। बरसाती से मुल्हक चबूतरे पर कुरान खानी जारी थी। अंदर मरहुमा के कमरे में चांदनी का फर्श कर दिया गया था। उनकी बहन और भावज तिलावत कलाम मजीद के बाद गाँव तकिए से लगी चुपचाप बैठी थीं। औरतें अपना अपना सिपारा पढ़कर चली जातीं। पिछले बरामदे और ड्राइंग रूम में जा बैठतीं। चंद एक दीदा निगाहों से अंदर के कमरों के फर्नीचर और सामान आराइश का जायज़ा भी लेती गईं। रिश्तेदार ख़वातीन मसरूफ़ियत से काम करवाती इधर उधर घूम रही थीं। ऐवान नशिस्त में बहुत हुजूम था। वहाँ भी चांदनियाँ बिछा दी गई थीं। बियाँ टुकड़ियों में बैठती जा रही थीं। किसी बात पर हंसी आती तो फ़ौरन ज़ब्त करके चेहरे पर मुनासिब गमगीनी तारी कर लेती। सरगोशियाँ ज़िंदगी में भी प्रॉब्लम रहें, मर के भी 3 बयाह मुलतवी। शहला के मंगेतर 2 हाजू है। सर सफ़ेद आते के साथ ही जनाजे को कंधा देना पड़ा। अच्छा शगुन नहीं। बस अब चुप रहो बाजी। गालन बहू नज़र नहीं आई। कलकत्ता में बैठी हैं। ए बहू ना कहो अभी से। 6 महीने से तो लड़के के साथ घूम रही हैं। ये तुम पीली साड़ी पहनकर क्यों आ गईं? सफ़ेद रंग सास पहनने ही नहीं देती। एक साड़ी बिल्कुल वाइट है तो वो जॉर्जेट की। विंटर साड़ी एक भी नहीं। इंसान के पास ऐसे मौक़ों के लिए मुनासिब लिबास होना चाहिए। मैंने तो ज़रीना सुल्ताना से बहुत कहा था कि अपने यहाँ भी ज़नाना इज्तिमा करवा लें। हमीदा बेगम शिकागो के सेंटर से आई हुई हैं अपने घर, अपने लड़के की निस्बत तय करने। उनका आवाज़ रख लें। रीना टाल गईं। क्या ये लोग आधे शिया हैं? ना कहें। लड़के ने झांकड़ वाली मस्जिद शहीद करवा दी। ना कहें। सुना तो यही है। आजकल तो बॉम्बे में सायरा बानो और रोवीना लंबी आस्तीन के ब्लाउज़ पहने घर घर तबलीग करती फिर रही हैं। सच कहो। हेलो जी, नमस्ते जी, कैसी हैं आप सुधा दीदी? हेलो नमस्कार सोमेश्वरी जी। सफ़िया बाजी के गुज़रने की खबर आपने किस वक्त सुनी? हम तो बाथरूम में थे जब सुरेश के डैडी ने आवाज़ दी। हम तो सुनकर ऐसे भौंचक्के हुए कि साबुन पर फिसलते फिसलते बचे। अरे सफ़िया बाजी से परसों सवेरे ही तो फ़ोन पर बात हुई थी।
کڑوی روٹی تو سنا ہے شیریں کاسل سے آئے گی، شام کے لیے میں بھجوا دوں گی، مگر آج ہی گیس ختم ہو گیا۔ ایک ہی سلنڈر ہے؟ 3، لیکن مہمانداری بھی تو ماشاءاللہ سے ہمارے کے ہاں بہت رہتی ہے، امی کے گھر سے پکوا کر لے آؤں گی۔ ارے ان کے ہاں تو جانے کہاں کہاں سے آوے گا کھانا، شکرکندی کی کھیر بھی پکوا دوں، موسم کی چیز ہے، ان کے ہاں تو ڈھیروں کھانا۔ 5 منسٹر تو میں نے اب تلک گنے، سب کو بیچاری شہلا نے ریسیو کیا، مرد اب تک لوٹے ہی نہیں قبرستان سے، سب چلی آ رہی ہیں پر شبو باجی کو نہ دیکھا۔ زرینہ سلطانہ بھی تو ان کی ماں کے مرنے میں نہیں گئی تھیں۔ حشمت محل والیاں آ گئیں، بہت جلدی آئیں۔ ٹھسے دفتن شور مچا، کراچی کال لگ گئی، کراچی کال لگ گئی۔ ارے ہاں، پروین نامراد بہن کے تیجے ہی میں شریک ہو لیں۔ پھر بھنبھناہٹ پھیلی، پروین کل شام تک پہنچ جائیں گی، فیروزہ بھی آ رہی ہیں۔ اے سونا کلی، فیروزہ بھی آ رہی ہیں؟ معلوم نہیں بیگم صاحب۔ تیسرا بلیٹن نشر ہوا، فیروزہ لندن میں ہیں۔ کچھ بیویاں جو ٹرنک کال لگنے کی خبر سنتے ہی گیلری میں پہنچ گئی تھیں کہ شہلا اور پروین کی المناک ڈرامائی گفتگو کا منظر بچشمِ خود ملاحظہ کر لیں۔ وہ چپ چاپ لوٹ آئیں کیونکہ نورن نے شہلا کے چیمبر کا دروازہ اندر سے فوراً بند کر لیا۔ چند لڑکیاں دوسرے کمرے میں پنکی کے ٹیلی فون کے پاس موجود رہیں۔ کس واسطے کہ دنیا امید پہ قائم ہے، ممکن ہے کہ بنگالن سے ان کی نسبت ٹوٹ جائے۔ خیر، جس کی قسمت میں جو لکھا ہے وہ ہوگا۔ ایک لڑکی نے بہرحال خود کو پنکی مرزا کی تمام ہنگامی کالز ریسیو کرنے پر مامور کر لیا۔ باقی 11 نشست میں اپنی ماؤں کے پاس واپس گئیں یا ایک کھڑکی میں جا کھڑی ہوئیں۔ ارے ارے وہ دیکھو، شیلا دیوی اور اسلم خان، پتہ ہے وہ مدارس سے پکچر ختم کر کے آئی ہے۔ اسلم خان بمبئی سے پہنچا، دلکشا میں شوٹنگ چل رہی ہے، بیگم کے ہیرے۔ کمال ہے، یہ بھی تعزیت کے لیے آ گئے۔ میں بتلاؤں کیسے آئے؟ شہلا باجی کے فیانسے جو ہیں نا شاہ صاحب، وہ بیگم کے ہیرے کے لیے گھوڑے سپلائی کر رہے ہیں۔ چلو چپکے سے باہر چل کر دیکھ آئیں قریب سے۔ لڑکیوں ہڑدنگا پن نہ کرو، نچلی بیٹھو، خاموش۔ تلاوت مشغول مانک بائی ڈرائنگ روم کے عقبی دریچے میں فروکش تھیں، کبھی کبھی سر اٹھا کر زنان سوگوار کو دیکھ لیتیں۔ کوئی زیر لب مکالمہ کان میں پڑتا تو تقدر کے ساتھ پھر مقدس صحیفے پر جھک جاتیں۔ لیموں کے پتوں کی مہک دریچے میں رچی ہوئی تھی۔ ایک قدیم پاکٹر میں چھپے کسی پرند نے سیٹی بجائی۔ سوئم کے دن رواں روانی بڑی تکلیف میں ہوتی ہے کیونکہ وہ اپنی زمینی قیود سے آزاد ہو کر چنیوٹ کے پل پر پہنچتی ہے۔ کل بیچاری صفیہ کا تیجا ہے، سویرے سے آنا ہوگا۔ پینے کے بھی کتنے انتظام، مرنے کے بھی۔ او پیارے خدا، زیر لب اور کرتی ہوئی اٹھیں۔ بشیر پینٹر حسب وعدہ الصبح سینٹ مونی کا نیا بورڈ حوض کی منڈیر سے ٹکا کر اسی مستعدی سے سر پر رومال باندھ جنازے کے ساتھ ہو لیے۔ ہری ڈوب پر سینٹ صوفیہ کی غیر مسلم استانیاں گھیرا بنائے سرنگوں بیٹھی تھیں۔ اسکول اب کون چلائے گا؟ اعلیٰ تعلیمی یافتہ لڑکیوں کی بہتات اور بے روزگاری کے اس دور میں ان کی روزی روٹی کا دروازہ بند ہوا۔ سورج سر پر آ گیا۔ ایک نوجوان ٹیچر نے ہلکی سی الجھن کے ساتھ نظر بجا کر گھڑی دیکھی۔ دیر ہو گئی، دوسری نے دھیرے سے گویا جواب دیا۔ درختوں کے پرے بہتی روپہلی ندی دھوپ میں جگمگا اٹھی۔ ندی کا اندرونی کلاک اس کا اپنا ہے اور اس کا کال چکر، دیر سویر کی اسے کیا پرواہ۔ مسز جوشی نے گھاس کا ایک ڈنٹھل توڑا۔ وہ صفیہ کی ہم جماعت رہ چکی تھیں اور اسکول کی سب سے پرانی استانی تھیں، اور جب وہ کالج میں پڑھتی تھیں اور کبھی کبھار یہاں آتی تھیں، اسی لان پر وہ صفیہ کو مخاطب کر کے بسلسلہ قمبر علی بڑی خوش دلی سے نیچے سروں میں دھیرے بہوندیا مورے سیاں جی رہتے ہیں پار۔
अलापती थीं, धीरे बहोंदिया। हम उतर गईं भई। किसी को उनकी मौत का गहरा दुख नहीं, एक प्रकार की हमदर्दी सी है और अफसोस। सब दिल में और ज़बान से एक ही शब्द दोहरा रहे हैं, बेचारी। जैसे कोई इम्तिहान में फ़ेल हो जाए या सिविल सर्विस के कंपटीशन में ना आ सके। अगर वो पब्लिक लाइफ में होती तो महिला होने के नाते लोग पहले ही इनको नोच कर खा चुके होते। अब रस्मी अफसोस के लेख लिखते। वो कौवे हैं, नेवले, गिद्ध, गिरगिट, मगरमच्छ, शार्क, वो दूसरों के मुताल्लिक इतने बेरहम हैं कि हैरत होती है। सफ़िया, तुम भी तो किसी को नहीं बख्शती। वो इसी लायक हैं। वो तो ऐसे लोगों को भी जो किसी को कुछ नहीं कहते, उन्हें भी कोंचते डालते हैं। खामखा सफ़िया बेचारी तो बहुत ज़्यादा मनमोहनी भी नहीं थीं। अरे मैं भी उन्हें बेचारी सोच रही हूँ। क्या बेचारापन था। अपने स्वभाव और संस्कारों के अनुसारा अच्छा खासा जीवन बिताया। 4-5 मुसलमान उस्तानियाँ कुरान खानी के बाद बाहर आकर घेरे में शामिल हो गईं। अल्लाह जन्नत नसीब करे। 3 महीने की मेरी तनख्वाह रोक रखी थी। आप 3 महीने बग़ैर इत्तिला गैर हाजिर भी तो रहीं। अब हिसाब किताब कौन करेगा, पिंकी मियाँ या शहला? अरे कौसर बाजी, अभी से ये किस्से ना छेड़िए। शमीम फ़ातिमा, जो मेरी जिम्मेदारियां हैं और अखराजात। तुल्ला जोशी, लोगों की आमदोरफ्त देखा करें। हमेशा एक जुमला ये भी दोहराया जाता है, मेरे लायक कोई काम? हर चीज़ रूटीन है। जिंदा रहना, मर जाना, अंतिम संस्कार। कितनी भारी रूटीन। काल के नोटिस बोर्ड पर चिपका टाइम टेबल। बत्ताशे की क़यादत में कई मुलाजिम दूसरी मंजिल से स्कूल की कुर्सियां उतार कर लाते दिखलाई दिए। सोना कली उनकी निगरानी करती पास से गुजरी। एक उस्तानी ने फ़ौरन उठकर कहा, आपा जी, मेरे लायक कोई काम? दोपहर का बाग दफ़्फ़तन जौहरी की दुकान बन गया। सोना ही सोना, ज़मुर्द ही ज़मुर्द, लाल ही लाल, रंग बरंगे नगीने, पेड़ों पर बैठे मोर और तोते, मीनाकारी के नक्कुश। फर्नीचर उठाए नौकर इस नफीस और नाजुक सन्नाई में खलल डाल रहे थे। सोना कली ने जवाब दिया, अरे बेटिया, कोई एक काम हो तो बता दें। पहले बड़ी बेटिया कहन, कुल के लिए मर्दाना ऊपर होइए। स्कूल के सारे कमरे खाली करवा दो, हम कुर्सियाँ डेस्क सब निकलवा दें। अब कहन, वहम आता है, पहले वहाँ तीजा हुआ और कुछ दिन बाद अल्लाह रखे पिंकी मियाँ और लैला बेगम वहीं आनकर बसीं। कहन कुर्सियाँ नीचे रखवा दो, सोइम के लिए शामियाना लग जाई। फिर कहन स्कूल का सामान वापस ऊपर ना पहुँचाना, यहीं से नहास चला जाइए। सोना कली आगे गईं। उस्तानियों ने नज़रें उठाकर ऊपर देखा, चुनाचे सेंट सोफिया बंद। दूसरी मंजिल पर अब नया जोड़ा अपना घर बसाएगा। तुरंत फैसले। आदमी के पास समय बहुत कम है, फैसलों में देर लगाएं तो कैसे काम चले। सोच में डूबी तुल्ला जोशी सर झुकाए अपने पाँव ही को देखती रहीं। बारिश की फुहार पड़ी। तौबा, महावटें भी आज ही। ये भी अक्सर होता है। उधर कबर खुदी और फ़ौरन पानी कीचड़। तौबा, ऐसे मौके पर बारिश तो अल्लाह की रहमत है कौसर बाजी। शमीम फ़ातिमा हमेशा मामलात का अच्छा रुख देखना चाहती थीं। वो सब हड़बड़ा के उठीं और सर ढांप कर बरामदे की सिमत भागीं। बादल आया और निकल गया। जाड़ों का बूंद सा दिन। सूरज ढला, तेज़ सर्द हवा चल रही थी। जर्द पत्ते खूब उड़े। ड्राइवर लोग दिन भर इधर उधर बैठे हाथों में छुपा कर सिगरेट बेड़ी फूंकते रहे थे। राम प्यारी मालन बाग की सफाई पर कमर बस्ता हुई। सेंट मोनी का बोर्ड उठाकर उसके पीछे से 4 मीनार की खाली डिब्बियाँ निकालीं। खुश कदम बुआ अंदर जा रही थी, रुक गईं। सब जने अभी तलक नहीं आए। उन्होंने मुस्कुरा के पूछा, गोया वो सब क्रिकेट के मैदान से लौटने वाले थे। खुशकदम बुआ बुढ़ापे की वजह से काफ़ी सिनक गई थीं। वो वापस आने शुरू हुए। बहुत आहिस्ता रफ्तार से गए थे, तेज़ी से लौटे। बहुत सौ को भूख भी सता रही थी और चाक सिगरेट की तलब भी। अब अपने अपने घर जाकर नहाएंगे और गर्मा गर्म चाय या काफ़ी। माने ना माने,
سب کے دلوں میں ایک ہی خیال ہوت ہے ہمیشہ۔ خوش قدم بوا حوض کی منڈیر پر ٹک کر بڑبڑائیں، ایک ہی خیال، انجانا، یہ میرا جنازہ نہیں تھا، میں زندہ ہوں۔ شکرانہ اور اطمینان، انجانا۔ رام پیاری اکڑوں بیٹھ گئی، ڈبیاں کھول کر دیکھیں، ایک دو سگریٹ پڑے ہوں تو مالی کے لیے لے جائیں، وہ سوئم کی دیگوں کے چولہے تیار کرنے میں مصروف تھا۔ پنکی اور ارشد حسین سامنے سے گزرے، فوراً اٹھیں، گھونگھٹ کاڑھا، چھاٹیں کی سفید غراریں سرسراتی حشمت محل کی دواخانہ زاد بوڑھی حبشنیں باہر آئیں۔ ایک شوفر فوراً گاڑی لے کر برساتی میں پہنچا، کھڑکیوں کے نیلے پردے برابر کیے۔ نیگرو عورتیں ایک محراب کے نیچے تریوں کی طرح کھڑی ہو گئیں۔ ان کی آنکھیں دنیا کے قدیم ترین انسان کی آنکھیں تھیں اور انہوں نے بے حد و حساب خاتموں کا نظارہ کیا تھا، انفرادی اور اجتماعی۔ بے چاری، نیم اپاہج صفیہ سلطان کی کیا ہستی تھی! ان قدیم آنکھوں نے سارا افریقہ اجڑتے دیکھا۔ وہ جہازوں میں بھر بھر کر مشرق و مغرب بھی بھیجی گئیں۔ قدرت نے انہیں محض خوش آوازی دی تھی اور سخت جانی۔ جمعدارنی نے حسب عادت دوپٹہ کمر کے گرد لپیٹا، جاروب کشی شروع کر دی۔ سر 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 سر، وہ کوہلا پوری وانڈرنگ جیو کی پھیلتی بیل کے نیچے اوندھے پڑے تھے، ایک کے تلے پر موٹی چھپکلی، دھت دھت، بری بری۔ انگوری نے باولے پن سے اس پر جھاڑو ماری، وہ اچھل کر دیوار پر چڑھ گئی۔ ارے واہ ری مہوتن! نورن ہنسی۔ انگوری نے چپل اٹھائے، غور سے دیکھا کیونکہ سجھائی کم دیتا تھا۔ بٹیا کے ہیں یہ؟ میلے دوپٹے سے آنکھیں پونچھیں۔ نورن سیڑھی اتر کے نیچے آئیں، وہ بھی چند لمحوں تک ان چپلوں کو ٹکٹکی باندھے تکا کریں، پھر دھیرے سے بولیں، جمعدارن پھینکو انہیں، گھر لے جاؤ، دھو کر کونے میں ڈال دینا۔ ایک کاغذ ہوا میں ڈولتا پھر رہا تھا۔ مہاترانی نے اسے پکڑا، چپل لپیٹ کر ایک طرف رکھ دیے۔ اچانک نورن کو بڑی بٹیا کے الفاظ یاد آئے، کل ہی یہ منحوس چادر انگوری کو نہ دی ہو تو میرا نام بدل دینا۔ نورن بھی چند سیکنڈ کے لیے عالم حیرت میں جا پہنچی، پھر کہا، بٹیا کا انا بھی تو شالا بھی تم ہی کا ملیے۔ کم عقل انگوری چپ رہی، سوچا اس اطلاع پر خوشی کا اظہار کرے یا غم کا۔ بڑے راجا صاحب کے مرنے پر جب جائیداد بٹی تو کوئی رونا پیٹنا تو یہاں ہوا نہیں تھا، سب خوش ہی دکھلائی دیتے تھے۔ انگوری کے سکوت کو نورن نے مایوسی تصور کیا۔ بٹیا کے کپڑوں سے بھی الماریاں بھری پڑی ہیں، پتہ نہیں یتیم خانے میں بھیجیں گے یا کیا کریں گے۔ اچھا تلہ ہے پرانے زمانے کا، لپٹا ہریسا تو ہو گئی ہو، پر اوڑھے پھرنا۔ اس وفادار مہاترانی اور اس کے آخروچی کنبے کو ساری عمر 3 کٹوری ہاؤس سے رقم رقم کی اترنے اور ناکارہ پاپوش ملا کیے تھے اور خوشی کی تقریبوں پر نئے جوڑے۔ اسے فوراً خیال آیا، ابھی 3 بیاہ ہونے والے ہیں، نئے کپڑے لتے بھی تو اور بہت ملیں گے۔ جھاڑو دیتے دیتے رک گئیں۔ سندھو کے کنارے پار والے بیرسٹر اظہر علی مرحوم کے متنازع فی ریڈ روز میدان میں لاؤڈ سپیکر پر مراٹھی سی دھن کا ایک پرانا پرچلال بھجن ہو رہا تھا۔ نورن بھی چونکی۔ بٹیا کی خبر قمبر میاں کی زمین پر پہنچ گئی۔ قمبر میاں کی زمین کہ لیلا بٹیا کی؟ انگوری نے ناک پر انگلی رکھ کر تصحیح کی۔ اور لیلا بٹیا کی؟ تو سمجھو ہمرے پنکی بھیا کی۔ انگوری ملکیت کے معاملات کا خیال آتے ہی دفعتاً بڑی عقل مند ہو گئی تھی۔ اللہ کی شان، کس کی چیز کس کو پہنچی؟ پھر اچنبھے میں پڑیں، چند لمحوں کے بعد کہا، کبھی رات کو گھونسی لوگ وہاں خاتون جنتی والا برہا گاتے ہیں، تب بھی آواز یہاں بڑی صاف سنائی دیتی ہے۔ کالی ندی اور جھاؤ ندی جس کے کنارے چاندنی راتوں میں سننے والوں کو بانسری کی آواز سنائی دے جاتی ہے، اور گومتی تو سامنے ہی بہہ رہی ہے، ہر ہر بہیں گومتی مائے۔ آج وہاں مہادیو گڑھی کا میلہ ہوتی ہے، قمبر بھیا والے مندر میں۔ قمبر بھیا کا مندر؟ نورن دوبارہ گڑبڑائیں۔ اے نورن بٹیا، بسنت آنے والی ہے، اب کیسے
ہماری بہو کے لیے ایک دو دوپٹے رنگ دینا، جاڑے تو سمجھو نکل گئے۔ انگوری نے بایاں ہاتھ پیچھے کمر پر الٹا دھرا اور صفائی میں مشغول ہو گئی۔ سر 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 سر۔ دفتن بڑا بھاری سناٹا چھایا۔ نورن نے اپنی نیپالی شال کا بکل مارا، تون سے ٹیک لگا کر چہرہ ہاتھوں میں تھاما۔ یہ سرسراہٹ دھیان سے سنتی رہیں۔ کچھ دیر بعد سر نہڑائے، سپڑ سلیپر گھسیٹتی شاگرد پیشے کی سمت روانہ ہو گئیں۔